अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। क्लास नाइन्थ के बायोलॉजी का ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी आज हम उसका सेकंड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि ब्रांचेस जो थे वो बहुत ज़्यादा थे और एक वीडियो में हमने तकरीबन 11 ब्रांचेस स्टडी किए, पढ़ लिए अलॉन्ग विद डेफिनेशंस। आज जो रिमेनिंग ब्रांचेस है वो भी इंशाल्लाह पढ़ लेते हैं। साथ ही साथ मैं अपने तमाम के तमाम स्टूडेंट्स से ये कहना चाहूँगा कि तकरीबन 4-5 साल के बाद पहली बार हमने क्लास नाइन्थ के बायोलॉजी का आगाज़ किया हुआ है। तो इस सिलसिले में बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता कि यहाँ पर अब क्लास नाइन की बायोलॉजी भी ऑफ़र की जा रही है। तो आप लोग जो भी ये वीडियोस देख रहे हैं वो इस चैनल को पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ से स्टूडेंट्स हैं वहाँ पर आप उनके साथ शेयर कर लीजिए, ताकि वो भी इनसे फ़ायदा हासिल कर सके। और साथ ही साथ मुझे भी एक किस्म का कर्ज मिले कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे उतने ही पढ़ने को और भी जो है दिल करेगा। तो आप लोगों ने बिल्कुल भी इसको शेयर करना है और इंशाल्लाह इससे हमारी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी और हम आगे भी शिफ्ट होंगे इंशाल्लाह। तो ब्रांचेस जो रिमेनिंग ब्रांचेस है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए मैं थोड़ा सा नेक्स्ट पेज पे जाना चाहूँगा। आप लोग पेन उठा के बिल्कुल बेशक अपने नोट्स भी लिख सकते हैं। अच्छा जनाब, तो यहाँ से रिमेनिंग ब्रांचेस हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। दैट इज़ ओके, 12 नंबर पर है इम्यूनोलॉजी। इम्यूनोलॉजी में हम क्या पढ़ते हैं? हियर हम देखते हैं डिफेंस सिस्टम का। ये जो है डिफेंस सिस्टम। डिफेंस क्या है? आपका जो जिस्म है, हम एक ऐसे माहौल के अंदर रहते हैं और उस माहौल के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के पैथोजेंस हैं। पैरासाइट आप उसको कह सकते हैं, पैरासाइट कह सकते हैं आप, ठीक है, पैरासाइट या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। पैरासाइट मैं बताऊंगा कि पैरासाइट क्या चीज़ है, आप थोड़ा सा इंतज़ार करिए। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारे पास है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे बैक्टीरिया है हमारे पास, बैक्टीरिया, मुख्तलिफ़ किस्म के बैक्टीरिया, ओके, फंजाई है। अच्छा, इवन वायरसेस भी है, ठीक है, ये हमारे माहौल के अंदर है। तो ये सब के सब जो हमारे माहौल के अंदर है, ये बड़े आराम से हमारे जिस्म पर अटैक कर सकते हैं, ठीक है, चाहे कोई भी हो, पैरासाइट हो, बैक्टीरिया हो, फंजाई, वायरस हो। लेकिन हमारे जिस्म के अंदर अल्लाह ताला ने एक ऐसा डिफेंस सिस्टम रखा हुआ है, ठीक है, जिसे हम लोग क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहते हैं, ठीक है, इम्यून सिस्टम, इम्यून पावर। वो उस सिस्टम की वजह से हमारे जिस्म में कोई नुकसान इन पैरासाइट की वजह से नहीं पहुंच सकता। तो इस सिस्टम को जो हमारे जिस्म के अंदर इंस्टॉल है, जैसे देखो हमारी बॉडी के अंदर मुख्तलिफ निज़ाम काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ सिस्टम काम कर रहे थे। खुराक को खाना, उसको हज़म करना, ये एक अलग सिस्टम है। इसी तरह से रिप्रोडक्शन के लिए अलग सिस्टम है। हड्डियों का जो जिस्म को सपोर्ट करता है, जिस्म को ताकत देता है, जो हमें चलने में मदद है, वो अलग सिस्टम है। सोचने के लिए, प्लानिंग बनाने के लिए, मंसूबा बनाने के लिए हमारे बॉडी के अंदर और सिस्टम है। तो मुख्तलिफ सिस्टम हमारे बॉडी के अंदर है। उनमें से एक सिस्टम हमारे पास इम्यून सिस्टम भी है। इम्यून सिस्टम उसको कहते हैं, इम्यून सिस्टम। इस सिस्टम का मकसद क्या है? हमारे जिस्म में जरासीम से, वायरस से हमारे जिस्म को बचाना। तो अगर आप इस फील्ड को स्टडी करोगे कि किस तरह हमारा जिस्म इनसे छुटकारा पा लेते हैं, तो फिर इस स्टडी को हम नाम देते हैं इम्यूनोलॉजी। तो डील्स विद द डिफेंस ऑफ द बॉडी अगेंस्ट पैथोजिन। अब यहाँ पर पैथोजिन मतलब हर वो जानदार, हर वो चीज़ जो हमारे बॉडी में डिजीज़ कॉज करते हैं। डिजीज़, DIS, डिजीज़ कॉजिंग
डिजीज कॉजिंग एजेंट्स, तो ये आपका पैथोजन का डेफिनेशन आ गया। डिजीज कॉजिंग, बीमारियां फैलाने वाले, बीमारियां कॉज करने वाली चीज़ें पैथोजन कहलाते हैं। तो आगे मैंने क्या लिखा है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म दरअसल पैथोजन ही है, तो आपने परेशान नहीं होना है। अच्छा, इस पर एक पिक्चर अगर मैं आपको बताऊं, सो दिस इज़ रियली पिक्चर हमारे पास यहाँ पर मौजूद है, यहाँ से आप देख सकते हैं। ये ह्यूमन बॉडी है, और इस ह्यूमन बॉडी का हम देख सकते हैं कि यहाँ से अब आप देखिए, ये एक सेल है, कोई बैक्टीरिया है या फिर कोई वायरस है, और ये आपका जिस्म है यहाँ पर। तो आपका जिस्म इन चीज़ों से कैसे अपने आप को बचा लेता है, तो ये डायग्राम जो है ये इम्यून सिस्टम का एक डायग्राम है। अच्छा, हम नेक्स्ट की तरफ हम शिफ्ट होते हैं 13 पे, एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी ये बहुत सिंपल है, इसमें ज़्यादा डिस्कशन की ज़रूरत है ही नहीं। बस इसमें हम स्टडी करते हैं, किस चीज़ को स्टडी करते हैं, इंसेक्ट्स को स्टडी करते हैं। और इंसेक्ट्स किसने नहीं देखा होगा, सब ने देखा होगा, कीड़े मकोड़े इंसेक्ट देखा होगा। लेकिन हम इस इंसेक्ट को किस तरह स्टडी करते हैं? इंसेक्ट को हम स्टडी करते हैं इस लिहाज पे कि वो किस तरह से अपने लिए फूड का बंदोबस्त करते हैं, खुराक किस तरह हासिल करते हैं, वो इंसेक्ट बच्चे किस तरह देते हैं, रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, उनके अंदर रिप्रोडक्शन किस तरह होते हैं, वो अपना घर कैसे बनाते हैं, कहाँ पर रहते हैं, ठीक है, कहाँ पर रहते हैं और कैसे रहते हैं, मतलब कैसे कैसे जगहों पर जो है ये रहते हैं, हाउ एंड वेयर दे लिव। तो इस स्टडी में हम आते हैं एंटोमोलॉजी की तरफ। अब इसमें ये जो डायग्राम है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये मुख्तलिफ़ किस्म के इंसेक्ट्स आपके सामने हैं, ठीक है। जो डायग्राम्स में आप देख रहे हैं, इनके लाइफस्टाइल अगर हम स्टडी करेंगे तो इसको फिर हम नाम देंगे एंटोमोलॉजी। ओके, अच्छा, उसके बाद फिर हम आ जाते हैं 14 पर, बायोटेक्नोलॉजी पर। बायोटेक्नोलॉजी में हम स्टडी करते हैं, देखो इसमें आप थोड़ा सा गौर से देखना पड़ेगा। इसमें हम स्टडी करते हैं किस चीज़ को, ऑर्गेनिजम्स को, जानदार को। कोई दूसरा एक कोई जानदार है, कोई दूसरा लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उसको हम इस्तेमाल करते हैं। इस्तेमाल इस तरह करते हैं कि उसके इस्तेमाल की वजह से हमें एक फ़ायदा मिलेगा, बेनिफिट, फ़ायदा मिलता है, ठीक है, इंसानों के फ़ायदे के लिए, और वेलफेयर ऑफ द ह्यूमन बीइंग, यानी इंसानों की फलाह बहबूद के लिए, ठीक है। तो इंसान ही के फ़ायदे के लिए अगर हम एक ऑर्गेनिज़म को इस्तेमाल करें तो इसको बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। एक मिसाल मैं आपको बताता हूँ। वो मिसाल ये है कि इंसुलिन एक बहुत ज़बरदस्त एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। इंसुलिन अगर इंसान के जिस्म के अंदर, मतलब ये इंसान है, इंसान के जिस्म के अंदर कुदरती इंसुलिन पाया जाता है। इंसुलिन हमारे जिस्म के अंदर होता है। अगर ये इंसुलिन जिस्म में ख़त्म हो जाए, सपोज़ किसी तरीके से ये इंसुलिन काम करना छोड़ दें, तब इस शख्स को एक बीमारी हो जाएगी जिसको हम लोग आम तौर पर आम अल्फाज में शुगर के बारे में कहते हैं कि भाई इसको शुगर हो गया, ठीक है, डायबिटीज़ उसको इंग्लिश में बोलते हैं, डायबिटीज़, ये उस बीमारी का नाम है, ठीक है। अब इंसान को फ़ायदा हम कैसे पहुँचाते हैं, ठीक है, हम लेते हैं एक बैक्टीरिया, ठीक है, एक बैक्टीरिया ले लेते हैं, सपोज दिस इज़ वन बैक्टीरिया, और इस बैक्टीरिया की मदद से मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ, ठीक है। वैसे इसको हम लोग सेकेंड ईयर की बायोलॉजी में तफसील में पढ़ेंगे। वैसे भी मेरा इस पर एक बहुत वीडियो मेरा अवेलेबल है बायोटेक्नोलॉजी में कि बैक्टीरिया पर किस तरह से हम उसको इंसुलिन हासिल करते हैं। बैक्टीरिया की मदद से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग हासिल कर लेते हैं इंसुलिन। मतलब बैक्टीरिया हमारे लिए क्या है, बैक्टीरिया हमारे लिए एक ऑर्गेनिज्म है, लेकिन हम उसको इस्तेमाल करते हैं। इस्तेमाल करने के बाद जो इंसुलिन हमें बैक्टीरिया से मिल जाता है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा इंसुलिन। पहले जो था इंसुलिन हमारे पास बहुत कम था, ज़्यादा मिकदार में था ही नहीं,
نہ ہم اس کو خود بنا سکتے تھے. لیکن اب دیکھو اس بیکٹیریا کے جسم میں کہ ہم لوگ بہت زیادہ انسولین بنا کے اسٹور کر لیتے ہیں، پھر اس کو بیچ دیتے ہیں. اب یہ انسولین جو ہے یہ انسانوں کے لیے اویلیبل ہے، یعنی وہ انسان جو انسولین خود اپنے جسم میں نہیں بنا سکتا، اس انسان کے لیے ہمارے پاس اب انسولین آ گیا. تو یہ انسولین جو بیکٹیریا کی مدد سے ملا، یہ کس کے تھرو ملا؟ یہ اس بائیو ٹیکنالوجی کی مدد سے ہمیں ملا. تو بہرحال اب ڈیفینیشن بڑا زبردست کلیئر ہوا کہ اٹ ڈیلز ود دا اسٹڈی آف آرگینزمز فار دا بینیفٹ اینڈ ویلفیئر آف دا ہیومن بینگ. انسانوں کے فائدے کے لیے جانداروں کو، زندہ چیزوں کو استعمال کرنا. تو 3 الفاظ میں اس کا ڈیفینیشن کلیئر ہو جائے گا. انسانوں کے فائدے کے لیے جانداروں کو استعمال کرنا. ٹھیک ہے، یہ آئے گا بایو ٹیکنالوجی. بہت بڑا سا فیلڈ ہے یہ بھی. اچھا، اس کے بعد ہم 15 پہ آ جاتے ہیں. بایو ٹیکنالوجی کا بھی اگر میرے پاس ایک ڈائیگرام ہو تو میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کرنا چاہوں گا. اچھا، یہ جو ڈائیگرام ہے، اس ڈائیگرام میں اگر ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں تو یہاں پر آپ کو ایک شخص نظر آ رہا ہوگا، اس کے سامنے ایک پلانٹ ہوگا. اچھا، بایو ٹیکنالوجی صرف جراثیم تک محدود نہیں ہے. بایو ٹیکنالوجی میں ہم پلانٹس کو بھی صحت مند بناتے ہیں. مختلف قسم کے پلانٹس پہ ہم لوگ کام کرتے ہیں. اگر پلانٹ کے اندر کوئی بیماری ہے تو بیماری کو ختم کرتے ہیں. اگر پلانٹ کے اندر کوئی کمزوری ہے تو ہم اس کمزوری کو طاقت میں بدل دیتے ہیں. اس کے نتیجے میں ہمارے پاس جتنے پلانٹس آ جاتے ہیں، بڑے ہی مضبوط قسم کے پلانٹ آتے ہیں. وہ پلانٹ جو پہلے زمانے میں بہت کم فروٹ وغیرہ دیا کرتا تھا، بایو ٹیکنالوجی کی مدد سے وہ پلانٹ ہمیں اب مختلف قسم کے خوراک دیتے ہیں، اور بہت زیادہ اماؤنٹ میں اب یہ ہمیں خوراک دیتے ہیں. تو یہ پلانٹ میں بھی اب ظاہر ہے اگر آپ کا پلانٹ صحت مند رہے گا تو اس کا فائدہ تو انسان ہی کو ملے گا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اچھا، پیراسائٹولوجی میں اگر ہم آتے ہیں تو پیراسائٹولوجی، اس میں تھوڑی سی ڈسکشن زیادہ ہے. وہ اس لیے کیونکہ اگر اس کا ڈیفینیشن میں دیکھوں تو ڈیفینیشن بڑا آسان ہے کہ بھائی ہم اس کو اسٹڈی کرتے، کس چیز کو اسٹڈی کرتے ہیں؟ اس میں ہم لوگ اسٹڈی کرتے ہیں پیراسائٹ کو. پیراسائٹ کیا ہے یہ جاننا بہت لازمی ہے. اچھا، یہاں پر میں نے ڈیفینیشن بھی لکھا ہوا پیراسائٹ کا. پیراسائٹ کیا ہے یہ ضرور شارٹ آنسر میں آ جائے گا، شارٹ کوسچن. وہ جاندار جو اپنا خوراک، حتیٰ کہ اچھا ادھر ایک اور چیز بھی ہے، شیلٹر، پناہ گاہ، مطلب اپنا جو گھر ہے، اپنی جو پناہ گاہ ہے اور خوراک ہے، یہ کیا کرتے ہیں؟ کسی دوسرے زندہ جسم سے لیتے ہیں. یہ اس کو بولتے ہیں ہوسٹ. اس کو کیا بولتے ہیں؟ ہوسٹ. اچھا، ہوسٹ کوئی انسان بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ کوئی انسان بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھیڑ، بکری، گائے، ڈاگ، کوئی دوسرا جاندار بھی ہو سکتا ہے. اگر کوئی جراثیم، سپوز کرے کوئی چھوٹا سا جراثیم انسان کی جسم کے اندر رہتا ہو، وہ انسان سے اپنا خوراک بھی حاصل کرتا ہو، وہاں اس کو پناہ بھی ملے، اور بعد میں اس کو کیا نقصان بھی پہنچائے، ہارم، اس کو کیا بولتے ہیں؟ ہارم، نقصان بھی پہنچائے. تو یہ جو جاندار ہے اس کو ہم لوگ پیراسائٹ کا نام دیں گے. پیراسائٹ ایک بہت زبردست اگزامپل میں اگر آپ کو بتاؤں، مچھر کے باڈی کے اندر، ٹھیک ہے، مچھر کے جسم کے اندر، اگر میں مچھر کا ڈائیگرام آپ کے سامنے ڈرا کر دوں، ٹھیک ہے، تو مچھر کے جسم کے اندر ایک جاندار اندر، اچھا مچھر خود ایک آرگینزم، انسیکٹ ہے، ٹھیک ہے. اس انسیکٹ کے جسم کے اندر ایک اور جاندار ہے، یعنی وہ کیا ہے؟ وہ پلازموڈیم ہے. پلازموڈیم. یہ پلازموڈیم انسان کے جسم میں آ جاتا ہے. کب؟ جب آپ کو مچھر کاٹتا ہے. گرمیوں میں، سیزن میں مچھر خون لے لیتا ہے، اپنا کام کر لیتا ہے، لیکن اس دوران وہ جو ایک پلازموڈیم پیراسائٹ تھا وہ ہمارے جسم کے اندر آ جاتا ہے. یہ
پیراسائٹ ہمارے جسم میں آ کر ہمیں ایک بیماری میں مبتلا کرتا ہے جس کا نام ہے ملیریا۔ تو ملیریا کے بارے میں کس نے نہیں سنا ہوگا؟ ملیریا ایک بیماری ہے جو ہمیں کس سے مل جاتا ہے؟ اس پیراسائٹ سے، پلازموڈیم سے مل جاتا ہے۔ تو یہ تھا ایک ڈیفینیشن پیراسائٹ کا۔ اب آپ کو میں اس کا ایک پکچر بھی دکھا دیتا ہوں پیراسائٹ کا، بلکہ پہلے میں آپ کو نیکسٹ پیج پہ لے جاتا ہوں۔ یہاں پر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک ہیومن کا ڈائیگرام ہے، اور یہاں سے ہم آپ کو لے آتے ہیں مچھر کی طرف، ٹھیک ہے؟ غصے سے دیکھ رہا ہے ہمیں۔ مچھر کے باڈی کے اندر کیا ہے؟ مچھر کے باڈی کے اندر پیراسائٹ ہے۔ یہ جو پیراسائٹ ہے، یہ مچھر کا یہاں پر جو چونچ ہے یہاں پر یہ سٹور ہوتا ہے، اور جب بھی یہ آپ کو کاٹتا ہے تو اس کو جب یہ کاٹتا ہے انسان کو، تو انسان کے اندر وہ جو چھوٹا پیراسائٹ ہے پلازموڈیم، وہ آپ کے جسم میں آ جاتا ہے۔ یہ پیراسائٹ آپ کے جسم میں آ کر 1 سے 2، 2 سے 4 ہزاروں کی تعداد میں ہو کے ہمارے جسم کے اندر ریڈ بلڈ سیلز RBCs کو توڑ دیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے ہمارے باڈی کے اندر ریڈ بلڈ سیلز کتنے کام کے سیلز ہیں، ان کی مدد سے ہم آکسیجن لیتے ہیں، ہمارے باڈی کو آکسیجن مل جاتا ہے۔ تو یہ تمام کے تمام ریڈ بلڈ سیلز کو توڑ دیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہمارے جسم کے اندر کچھ علامات نظر آتے ہیں۔ ان علامات کو ہم لوگ ملیریا کہتے ہیں۔ تو اب اگر آپ اسٹڈی کرو گے کیا کہ کس طرح یہ پیراسائٹ مچھر کے جسم سے انسان میں داخل ہوا، انسان کے جسم کے اندر اس پیراسائٹ نے کیسے کیسے بچے دے دیے، اس کی تعداد میں اضافہ کیسے ہوا، اس نے RBCs کو کیسے توڑا، پھر وہی جو پیراسائٹ ہے، اچھا مزے کی بات، جب کوئی دوسرا مچھر آپ کو کاٹ لیتا ہے، سپوز کرتے ہیں یہاں پر ہم ایک اور مچھر ہے، اس نے آپ کو کاٹ دیا، تو وہ جو پیراسائٹ ہے وہ پھر وہ مچھر کے جسم میں آ جاتا ہے۔ اب کمال کی بات ہے، پہلے وہ مچھر سے جسم میں آیا، اب یہ انسان کی جسم سے واپس مچھر کے اندر آیا، پھر وہ مچھر کی باڈی کے اندر وہ بچے دیتے ہیں۔ کمال ہے، مطلب یہ پیراسائٹ انسان کے جسم میں بھی بچے دیتے ہیں اور مچھر کے جسم میں بھی بچے دیتے ہیں۔ تو پیراسائٹ کا ڈیفینیشن ہی تو ہمارے پاس آ ہی گیا۔ پیراسائٹ ہر اس جاندار کو کہتے ہیں جو کسی دوسرے ہوسٹ پر، اب یہ دیکھو یہاں پر جو انسان ہے، انسان ہوسٹ ہے پیراسائٹ کے لیے، اور یہاں پر مچھر اس کے لیے کیا، مچھر بھی ہوسٹ ہے۔ دونوں نے اس کے لیے پلازموڈیم کے لیے، اچھا پلازموڈیم ویسے آپ کے کورس میں تھا تو نہیں، لیکن میں آپ کی جسٹ معلومات کے لیے میں اضافہ، پلازموڈیم ہمارے پاس پیراسائٹ ہوا، اور پلازموڈیم کو انسان نے بھی جگہ دیا، انسان نے بھی اس کو خوراک دیا، اور مچھر نے بھی اس کو خوراک دیا، اسی لیے ہم اس کو کہتے ہیں پیراسائٹ۔ تو پیراسائٹ کا لیکچر تھوڑا سا لمبا ہو گیا، لیکن مجھے انشاءاللہ 100% یقین ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا جو بھی ہو۔ لاسٹ جو ہے وہ فارماکالوجی ہے۔ فارماکالوجی میں ہم کیا کرتے ہیں، اسٹڈی کرتے ہیں کسی اس کو ڈرگس کو اسٹڈی کرتے ہیں اور اس کی اثرات کو، ڈرگ جب آپ انسان لیتا ہے انسانی جسم پر۔ اب آپ دیکھیں نا کہ کوئی انسان، ہر انسان جو ہے بیمار ہوتے ہیں تو بیمار ہونے کے بعد وہ کیا کرتے ہیں، وہ کوئی دوائی لیتے ہیں، ڈرگ لیتے ہیں، ڈرگ مطلب کوئی ٹیبلٹ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو بعض اوقات وہ کوئی سیرپ لیتے ہیں، کبھی ہم لوگ انجیکشن لیتے ہیں بخار ہو، تو یہ سارے کے سارے کیا ہے، ٹیبلٹ ہے، سیرپ ہے، انجیکشن ہے، یہ سارے کے سارے ڈرگز ہیں نا، یہ سارے کے سارے ڈرگز ہیں۔ یہ ہم انسانوں کو کیوں دیتے ہیں؟ علاج کی خاطر دیتے ہیں، تاکہ اس کا کوئی علاج ہو۔ اب یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کوئی بھی دوائی دے دو تو بس وہ علاج ہو جاتا ہے، اس سے انسان کے جسم کے اندر کئی اثرات رونما ہوتے ہیں۔ جب آپ انسان کو یہ کوئی دوائی دیتے تو اس میں بہت سارے اثرات رونما ہوتے ہیں۔ دوائی کہاں جائی، کہاں دوائی جسم کے اندر کہاں چلی جاتی ہے، وہ دوائی ہمارے خون میں کیسے آ جاتا ہے، اور خون سے یہ مثال کے طور پر آپ کے سٹمک میں پین ہے، آپ کے سٹمک میں زخم ہے، تو وہ دوائی سٹمک تک کیسے پہنچ جاتی ہے؟ وہ دوائی
कब तक आपकी जिस्म में रहेगी, कब तक, 1 महीने तक, 1 दिन तक, 1 हफ्ते तक, कब तक रहेगी, बाहर कब निकलेगी। ये देखो, बाहर कब निकलेगी दवाई, बाहर कब निकलेगी, कब निकलेगी। अच्छा, कैसे निकलेगी, पेशाब के थ्रू निकलेगी, बड़े पेशाब के थ्रू निकलेगी, पसीने के थ्रू निकलेगी, सांस के थ्रू निकलेगी। तो ये तमाम के तमाम चीज़ें जब आप डिस्कस करेंगे तो ये आप समझ, आप फार्माकोलॉजी में है। अच्छा, ड्रग्स आप पढ़ रहे हैं, इसकी असरात को देख रहे हैं, इफ़ेक्ट्स मतलब उसके असरात को, दवाई के असरात इंसानी जिस्म पर अगर आप पढ़ोगे तो ये फार्माकोलॉजी में आएगा। और ये फार्मेसी और MBBS के जो हजरात हैं वो बहुत ज़्यादा इसको देख लेते हैं। तो ये एक डायग्राम है फार्माकोलॉजी में, जस्ट एक कैप्सूल है, उसका डायग्राम लिखा हुआ है, बस उस पर जस्ट फार्माकोलॉजी लिखा हुआ है। तो आई थिंक यहाँ तक हमारे सारे ब्रांचेस अल्हम्दुलिल्लाह फाइनल हो गए। आपका एक बहुत बड़ा सा टॉपिक यहाँ पर आके ख़त्म हो गया। अगले टॉपिक में इंशाल्लाह हम फिर से मिलेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे फिर से स्क्रीन पर आकर आपसे दोबारा ये कहूँगा कि ये जो एक स्टार्ट हमने ली हुई है बायोलॉजी का, इसको आप लोग शेयर करते जाइएगा। जितना ज़्यादा आप शेयर कर सकते हैं शेयर करते जाइए, ताकि हमारे पास हमारी स्ट्रेंथ बढ़ जाए। और पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बाहर भी बहुत सारे ऐसे लोग उर्दू बोलने वाले, उर्दू समझने वाले, वो भी इंतज़ार करते हैं कि हमें इस तरह से कुछ चैनल में मिल जाए कि हम वहाँ पर आके फ्री ऑफ कॉस्ट घर बैठकर, स्क्रीन पर बैठकर आराम से तसल्ली से सुनते जाएं। तो आप लोगों का भी इसमें अपना फ़ायदा है, इसमें चैनल का भी फ़ायदा है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इंशाल्लाह आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, और मुझे कमेंट में लाइक भी ज़रूर देते जाइएगा। कमेंट में साथ साथ बोलते जाइए कि आपको कैसा लगा ये लेक्चर्स क्लास 9 के स्टूडेंट्स को, वो बताते जाइए, कमेंट करते जाइए, तो वो भी मुझे बताते जाइएगा ताकि हम उसको एनालाइज़ करते हैं।